बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब इशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मेरे पास बहुत प्यारे प्यारे मेहमान हैं, जिसमें से दो तो मेहमान अब नहीं है, वो हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी सारे एपिसोड्स में हमारे साथ आ चुकी हैं वो लोग, और एक हैं डॉक्टर नाज़िया खान जो हमारे पास नई मेहमान हैं। तो मेरे ख्याल से जो नई हैं वहाँ से शुरू करते हैं, और फिर जो हमारे पास जो पुरानी हो चुकी हैं उनसे भी हम लोग सुनेंगे उनके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन। तो जी डॉक्टर नाज़िया, आप बताएंगे अपने बारे में थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रो। या जी, मैं वैसे तो डॉक्टर हूँ, मगर मेरा काफ़ी मैं एज अ फैमिली फिजिशियन वर्क करती थी, मगर देन मैं जुड़ी हुई थी कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशंस के साथ, तो आई डिड माय मास्टर्स इन साइकोलॉजी एज वेल, एंड आई वाज काउंसलिंग एंड डीलिंग विद मोस्टली स्टूडेंट्स। देन फिर मेरा ऐसा हुआ कि हमारा आई बीन मैं तो कुछ वक्फे के लिए अफ्रीका में भी थी, DR कॉन्गो, विच इज़ अ वेरी जो ऐसी जगह है जो लोग ज्यादा जाते नहीं है, मगर वहाँ का भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। जो हमारी एशियन कम्युनिटीज है, डिफरेंट उनके वहाँ के मसले मसाइल होते हैं। सो यस, और अब तो मैं खैर रियाद में हूँ, एंड जी आपके साथ आज हूँ इस बेहतरीन टॉपिक, एंड आई एम श्योर वी हैव मोर एक्सपर्ट्स विद अस टुडे। तो इंशाल्लाह हम लुक फॉरवर्ड कर रही हूँ कि हम कुछ अच्छे नतीजे पे और अच्छी गाइडलाइंस पेश कर सकें. Alhamdulillah, you yourself is an expert, mashallah, and welcome to the show. Thank you. Me? आमना जी. ओके, अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों ने मुझे काफ़ी दफ़ा सीदात पे देखा हुआ है। आई एम अ साइकोलॉजिस्ट, अ लाइफ कोच, NLP प्रैक्टिशनर एंड कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपिस्ट, साइकोथेरेपिस्ट, एंड आई हैव बीन वर्किंग काफ़ी सारे जो हैं क्लाइंट्स वगैरह भी जो है वो इसी प्लेटफॉर्म से माशाल्लाह पहुँचे मेरे तक, अल्हम्दुलिल्लाह, बारकल्लाह फ़ीकी, जज़ाकल्लाह खैर टू फातिमा फॉर गिविंग अस दिस प्लेटफॉर्म। एंड एक्सपर्टीज़ मोस्टली मेरी भी टीन्स के साथ ही है, एंड आई आल्सो डू क्लिनिक इन द पाकिस्तान एम्बेसी, जो वॉलंटियर उसमें होता है, एंड आई ट्राई माय बेस्ट कि मैं इस्लाम के साथ साइकोलॉजी को थोड़ा सा चला के समझाऊँ, क्योंकि मुझे लगता है कि बहुत सारे मसले इस वजह से इस वक्त आ रही हैं मेंटल हेल्थ के, क्योंकि हम इस्लाम से बहुत दूर निकल गए हैं और हमारी जो जनरेशन है। सो या वेलकम अबॉर्ड जी राम. Assalamualaikum everybody, Jazakallah khair, beautiful panel as usual. Jazakallah khair once again to the host. Iram bin Zafia, life coach, author, और मेरा काम भी parents के साथ, specifically mothers के साथ है, working with them, working on their emotional resilience and helping them become more confident individuals within themselves, and on the side अपनी motherhood के साथ भी, और अपनी मैरिज पे भी जो लोग काम कर सकते हैं या गुंजाइश रखते हैं कि मैरिजेस में काम हो सकता है, उस पर करना. और रिसेंटली कपल थेरेपीज भी हो रही हैं. कपल थेरेपीज नहीं कह रहे हैं, कपल कोचिंग होना चाहिए, बिकॉज आई एम नॉट अ थेरेपिस्ट, सो आई एम वर्किंग ऑन दैट एज वेल. अल्हम्दुलिल्लाह, इट्स गोइंग वेल, इट्स गोइंग वेल. जज़ाकल्लाह खैर एंड वेलकम अबॉर्ड ऑल. आज हम लोग इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं. जिस तरह से आप क्राइसिस की अगर बात करें, तो क्राइसिस किसकी ज़िंदगी में नहीं आता? हम सब की ज़िंदगी में क्राइसिस आता है. किसी की भी स्मूथ ज़िंदगी तो है ही नहीं, और यही इम्तिहान है. इसी पर जन्नत, और इंशाल्लाह जन्नत ही. दूसरा हम हेल की बात तो करते नहीं, इंशाल्लाह ताला जन्नत ही मिलेगी इंशाल्लाह ताला. अल्लाह ताला हम सब के जो भी सगीरा कबीरा जो गुनाह हम सब से कोताही हो जाती है, अल्लाह ताला उसको माफ़. तो हम ऐसे टाइम्स जो क्राइसिस के टाइम्स होते हैं, आज उनको डिस्कस करने वाले हैं कि ऐसे वक्त में आप फैमिली के साथ कैसे स्ट्रांग रह सकते हैं, और अपने इमोशंस वगैरह जो हैं, फीलिंग्स हैं, आप उनको कैसे टैकल कर सकते हैं. ठीक है जी. तो यहाँ से हम शुरू करते हैं इनसे. आई थिंक मैं एक स्टार्ट हम बिस्मिल्लाह जैसे स्टार्ट कर रहे हैं, उससे पहले मुझे एक बहुत अच्छी एक उर्दू पोएट्री, एक छोटी सी 2 अल्फाज मिले थे इसके, तो आई थिंक आई लाइक टू शेयर दैट. मुश्किल वक्त सभी पर आता है, मुश्किल वक्त सभी पर आता है, कोई बिखर जाता है तो कोई निखर जाता है. एंड सो आई थिंक हम लोग यहाँ है इस वजह से कि हम उसे कह सकते हैं रेजिलियंस, और एक स्ट्रॉन्ग कैसे उसे डील करें, उसके लिए हम यहाँ मौजूद हैं. एंड आई होप वी डू दैट इंशाल्लाह. जबरदस्त जबरदस्त, बहुत ही खूबसूरत आपने बिगनिंग की है कि हम सबको भी एक स्पार्क जिसे कहते हैं ना जगा दिया है हम लोगों को भी माशाल्लाह से. चलिए से अगर हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं जी. इरम आपसे स्टार्ट करें कि आपका ये सब्जेक्ट भी बन जाता है इंशाल्लाह. तो अगर हम अंडरस्टैंडिंग इस पे बात करें, इमोशनल रियलिटी इन क्राइसिस, इस पे अगर हम बात करें कि व्हाट इमोशंस डू पेरेंट्स एक्चुअली एक्सपीरियंस ड्यूरिंग ए क्राइसिस बट रियरली एडमिट आउट लाउड.
that they're scared, that they don't know. ہمیں نہیں پتا. پہلی دفعہ کرائسس آیا تو میرے اوپر بھی اتنا ہی آیا جتنا میرے بچے کے اوپر آیا, اور بچے کو یہ ہے کہ میرے ماں باپ کو پتا ہے لیکن ایکچولی ماں باپ کو بھی نہیں پتا. اور ہم میرے خیال سے ہم چاروں اگر ہم اپنے اپنی کیپیسٹیز میں اسپیسیز میں بچوں کے ساتھ ینگ لڑکے لڑکیوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں, تو ابھی اس لائف سے تھوڑی دیر پہلے میری ایک موم سے بات ہو رہی تھی, اینڈ she was clueless, like میرا 16-year-old son ہے, like I don't know where to start, I don't know what to do. And I was telling her, yes, that is valid. That is valid that you don't know, because this is the first time this is happening to you. اور as a parent میں اپنی ہی بات کروں گی, میرے لیے جو سب سے زیادہ جو ہوتا ہے چپیڑ والی چیز ہوتی ہے, وہ یہ ہوتی ہے جو بچہ آگے کہتا ہے تم رہنے تو تمہیں کچھ نہیں پتا. کیونکہ کبھی کبھی مجھے پتا ہوتا ہے اور کبھی کبھی مجھے واقعی میں نہیں پتا ہوتا ہے. And when I say this with utmost humility کہ majority of the time مجھے واقعی میں نہیں پتا ہوتا. اس کی وجہ یہ نہیں ہو سکتا ہے being non-attached to a client's child and being non-biased with them, I can look at it from a different angle, but being a parent and having it within my own circle, میرے اپنے بچے اگر ہوں تو میری گھبراہٹ زیادہ ہوگی, ایلیویٹڈ ہوگی, میری انگزائٹی مطلب ایلیویٹڈ ہوگی, اور میرا جو پوائنٹ آف ویو ہوگا نا وہ پروجیکٹنگ مائی فیئر ہوگا یا پروجیکٹنگ مائی سرٹن ٹراما ہوگا یا مائی اون فیملی ہسٹری ہوگا. مجھے تھوڑا ٹائم لگے گا اپنے آپ سے باہر نکل کے آبجیکٹیولی چیز دیکھنے کے لیے, اور اس چیز سے اپنے آپ کو ڈیٹیچ کرنے کے لیے کہ او یہ میرا بچہ ہے تو how come this is happening to me, I know stuff and how come this is happening to me. So میں اپنی بات شروع یہاں سے میں گراؤنڈ لے کرتی ہوں کہ we come out of fear, we come out of anxiety, we come out of our past. کبھی کبھی ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمارا مائنڈ, ہمارا سب کانشیس ہماری اپنی زندگی کے یا ہمارے پیرنٹس کی اسٹوریز اور ٹراماز اور ارد گرد سے کس طرح سے شیپ ہوا ہے, اور ہم اس سے پاس تھرو دیکھ نہیں سکتے, اور بڑا بہت فورسفلی اپنے آپ کو اس باکس میں سے نکالنا پڑتا ہے. صحیح, بالکل. آمنہ آپ کیا کہتی ہیں, یہ جو ماں اور باپ ہیں, اگر ان دونوں کو ہم آپس میں کمپیئر کیا جائے, میں کمپیریزن کی یہاں پہ بات کروں گی, کہ وہ اپنا فیئر اور جو گلٹ ہے, انسرٹینٹی ہے, وہ اس کو کیسے ڈفرینٹلی شو کرتے ہیں؟ اب کرائسس دونوں پر ہے مگر ان کے ایموشنز, ان کے ریئیکشنز وہ تو آپ کو پتہ ہے. ڈیفینیٹلی پتہ ہی کیا ہے, اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہمارے یہاں نا, مجھے یاد ہے میرے ایک سائیکالوجی کے ٹیچر تھے یونیورسٹی میں, وہ کہا کرتے تھے کہ ہمارے یہاں مردوں کو رونے کی اجازت ہی نہیں ہے, جبکہ they are also overwhelmed, they also go through a lot and they also want some shoulder, somebody to share. They also مجھے ایسے لگتا ہے جیسے پروگرامنگ کر دی گئی ہے کہ عورت نے رونا پٹنا ہی کرنا ہے اور مرد بیچارہ رو ہی نہیں سکتا. یہ these are the two extremes کہ عورت کے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے رونے کے سوا, اور مرد کے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے نہ رونے کے سوا. سو دس از سم تھنگ جس پہ کہ یہ بڑا اچھی بات ہوئی کہ یہ کوشچن میرے پہ آ گیا, کیونکہ یہ میرا اپنا پرسنلی اٹس ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ کہ ہم لوگ اتنا سخت دل کر دیتے ہیں نا, اور اتنا ہوتا ہے کہ اچھا فادر ہیز ٹو بی دی اسٹرانگ ون, فادر ہیز ٹو بی ویری ریجڈ اینڈ ہارڈ اینڈ ہی کین ٹیک آل دا پنچنگ. وائی بھائی, وہ بھی مٹی کا بنا ہوا ایک انسان ہے, اینڈ دے آلسو سفر, دے آلسو ہیو دا ایموشنز. مجھے اس میں پورے اس میں جو ہے نا ریزن وائی وین یو آسکڈ اباؤٹ دس ٹاپک, تو جو میرا سب سے زیادہ انٹرسٹ اس چیز میں لگا وہ تھا ہی یہی کہ ہم سب اپنی اپنی جرنیز میں ہم سب اسٹرگل کر رہے ہیں, ہم سب سفر کر رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, بٹ دا اونلی تھنگ دیٹ آئی آنیسٹلی وانٹ ٹو اسٹارٹ ود از کہ دس ٹو شل پاس. That's it. That's the only equation that works everywhere. That can fit everywhere. جنگ ہے, نہیں ہے, whatever it is, جو بھی اسٹریس گھر میں آ رہا ہے, بہت ساری چیزیں ابھی اس کے ساتھ لنکڈ آئیں گی, اینڈ میں سارا ٹائم نہیں لینا چاہتی. I'll stop here so that Dr. Nazia can add. جی ڈاکٹر نازیہ, یہاں میں آپ سے ابھی پوچھنا چاہوں گی کہ when everything feels out of control, what is usually happening inside? جب آپ کو ہر چیز سمجھ رہی ہے کہ بھائی آؤٹ آف کنٹرول ہے, آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. تو جو پیرنٹ ہے ایموشنل, ان کے آگے کس طرح سے, یعنی کیا چل رہا ہوتا ہے, کچھ اس طرح سے ڈسکس کریں گی آپ کہ بھائی ہمارے ہاتھ میں کچھ رہ. بالکل, جب دیکھیے ہم سب جیسے ویریس سچویشنز وی آل جو ہم گزر رہے ہیں, چاہے کسی طرح کا بھی کرائسس ہو, گھر کا ہو, فائنینشیل ہو, کوئی بریومنٹ ہو, کوئی کسی کا جیسے فوت ہونا ہو, یا جیسے اب پولیٹیکل اینڈ جیو پولیٹیکل,
بہرحال کیسے بھی ہو ہم پہلے تو ہم خود پریپیئر نہیں, ایز پیرنٹس وی آر ناٹ پریپیئرڈ. اینڈ یہ سب سے بہت امپورٹنٹ ہے کہ جیسے آپ نے بتایا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, مگر ایٹ دا سیم ٹائم جو بہت اچھا پوائنٹ انہوں نے بتایا کہ فادرز آر ایکسپیکٹڈ ٹو بی دا اسٹرانگ ونس. مگر سب سے امپورٹنٹ ایز پیرنٹس ہمیں یہ ہے کہ ہمیں ٹیم بنانی ہے, کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بار دا فادر ہیز ٹو بی دا اسٹرانگر ون. Sometimes depending on your personalities, a woman can be equally strong. مطلب ہوتا ہے نا کسی کا ہینڈلنگ, اسٹریس ہینڈلنگ عورتیں بہتر کرتی ہیں ویسے تو, کیونکہ آدمیوں پہ بیچاروں پہ ایکسٹرا پریشر ہوتا ہے کہ they have to act tough. یا سو پہلے تو ہمیں مجھے لگتا ہے کہ ہم سب کپلس کو چاہیے کہ ایک اچھی ٹیم بنائے, کہ دیکھو جو سچویشن آتا ہے وی ہیو ٹو بی آن دا سیم پیج, ہمیں ایک ہی طریقے سے ہینڈل کرنا ہے. اور بچوں کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کو پورا ٹائم اسٹرانگ بنے رہیں. وی کین, آج کل کے بچے بڑے اسمارٹ ہیں, یو نو, کلیئرٹی اینڈ اے لٹل بٹ آنیسٹی سے ہم جیسے ہوتا ہے نا سچویشن کو بخوبی سولو اور اسے سیل تھرو کر سکتے ہیں, اس سے گزر سکتے ہیں. یو نو وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اکثر ایسے سچویشن میں ہوتا ہے کہ ہم یو نو شکایت بلیم کرنا شروع کرتے ہیں, ارے تم نے یہ تیاری نہیں کی, تم نے یہ نہیں کیا, وہ کرنا چاہیے تھا, یہ ایسے نہیں ہے. تو ہمیں سب سے پہلے تو وہی ہے کہ پتہ نہیں, ہمیں کچھ نہیں پتا ہے, مگر اٹس اوکے, جو بھی ہے ہم یہاں سے ویل ٹیک اٹ فارورڈ, نہ کہ ہم پچھلے گزرے پاس چیزوں پہ جائیں, اور جو بھی اب سچویشن ہے ایز اے ٹیم اسے بیسٹ ہینڈل کریں. اینڈ ضروری نہیں ہے کہ ہم بہت ٹف اینڈ اسٹرانگ رہیں, اٹس اوکے, یو کین بی والنریبل, آپ بریک ڈاؤن ہو سکتی ہیں, مگر دین یو ہیو ٹو پک اپ, یس یو ہیو ٹو اسٹے اسٹرانگ فار دا فیملی. اینڈ جیسے انہوں نے کہا, ہم وہ بھی چیز گزرنی ہے, ہر چیز سے گزر سکتے ہیں. That's how the approach should be towards handling any crisis. مجھے لگتا ہے کہ as a team try to make a good team with the family. جی یہیں سے میں کنٹینیو کرنا چاہوں گی, جیسے انہوں نے ڈاکٹر نازیہ نے بھی اور آمنہ نے بھی کہا اسٹرانگ ہونے کی بات زیادہ ہو رہی ہے. اب میں یہ پوچھنا چاہوں گی ارم آپ سے کہ یہ اسٹرانگ ہونا ہوتا کیا ہے, اور دوسرا یہ کہ واٹ آر دا ہڈن کاسٹ وین اے پیرنٹ کانسٹنٹلی ہائڈز دیئر فیئر اور پین. مینٹل ہیلتھ, خللیہ مللیہ فضول قسم کی بکواس شروع ہو جاتی, آٹو امیون ڈیزیز, انسومنیا, گٹ ہیلتھ کا بربادی, پیری مینوپاز, مینوپاز, ایوری تھنگ مکس. یہ تو آپ نے تو پورا حلوہ پکا دیا. And any woman, you pick any woman around the globe, no matter what her race or ethnicity is, all of us are going through it. بتا دو, اگر ہم اپنی قریب ترین 4 عورتوں کا نام لے کے بتا سکتی ہیں اسی وقت کہ سب کو کچھ نہ کچھ ہے. بالکل, and not necessarily they're not living in a ward. ہاں بالکل بالکل. اور and not میں, I'll start with myself. I have been dealing through so many health issues recently, and the thing is, ایسا نہیں کہ اچانک سے ایک دن سب کچھ ہٹ کیا. It was being strong for such a long time کہ the body shut down. خلاص, I can't work anymore. جاؤ تم اپنے حال پہ, میں تو بند ہوں, دکان بند ہو گئی ہے, آپ کریں اب آپ نے جو کرنا. تو that is the cost. That is the cost of being constantly strong. But میں بہت ہمبلی, اور میں پھر آگے بات لے کے جاؤں گی, آپ سب بھی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. میں صرف اپنے ایکسپیرینس سے میں نے یہ سیکھا ہے کہ یار دیکھو, پڑی ہے نا سر پہ, تم نہیں کر رہی ہیں, کسی نے آ کے تمہارا بوجھ نہیں اٹھانا, میرا بوجھ کسی نے نہیں اٹھانا, ٹھیک ہو گیا. تو پلیز نا اپنی صحت کو بھی ساتھ میں رکھو, اپنے آپ کو, وہ جس کو کہتے ہیں نا سیلف کیئر, وہ آپ کے جسم سے شروع ہوتی ہے. ہمارے یہاں پرابلم کیا ہے کہ ہم اسپرچولی اتنا ہو جاتے ہیں کہ اللہ سب کو سنبھال لے گا. او یار, اللہ نے جو باڈی دی ہے اس کو تم نے سنبھالنا ہے, وہ تو نہیں نا اللہ تمہیں سنبھال کے دینے لگا. تو اس کا تو کام, اس کا تو خیال کر لو, باقی واقعی میں اللہ نے سنبھالنا ہے, باقی واقعی میں سارے در اللہ نے کھولنا ہے. پر اپنے جسم کو سنبھالو. میرا جو ایک گلٹ پوائنٹ ہے نا, میں نے اپنے بچوں کو اچھی اگزامپل نہیں دی کہ ارلی آن اپنی ہیلتھ کا کیسے خیال رکھتے ہیں. میرے بچوں نے دیکھا کہ میں نے ہیلتھ میں سفر کیا, اس کے بعد ماں کو ہوش آئی ہے, پھر ماں 25 سپلیمنٹس پھک رہی ہے روز صبح دوپہر شام. لیکن that was not a good example that I set, and I've started telling them like your health is your wealth. واقعی میں before blaring alarms جو ہیں وہ جانے شروع ہو جائیں. میں یہاں پہ ایک چیز بولنا چاہوں گی. ہمارا جو جنریشن, ہمارا جو آئی تھنک تقریباً ہمارا تھا جنریشن تھا کہ ڈو اٹ یور سیلف, مگر وہ ہمیں یہ نارملائز کرنا ہے کہ اٹس اوکے ٹو ٹیک ہیلپ, اٹس اوکے ٹو ہیو ہیلپ اراؤنڈ یو, اٹس اوکے ٹو ایکسپریس یور سیلف.
کہ اینڈ اٹس اوکے ٹو پٹ یور فٹ ڈاؤن. جہاں پہ آپ نہیں کر سکتی ہیں آپ کو بولنا ہے کہ میں نہیں کروں گی, اٹس اوکے میں بعد میں کر لوں. جو پریشر تھا نا کہ ٹو بی دا پرفیکٹ مدر, ٹو پرفیکٹ وائف, جیسے یہ بتا رہی ہیں جیسے آدھی آٹو امیون ڈیزیزز, وہ کانسٹنٹ کورٹیسول ہائی رہنے سے جو بلڈ پریشر اندر اسٹریس ڈیمیج ہو رہا ہے, کہ آج میں کیونکہ سائنس کی طریقے سے یہ پتا چل رہا ہے کہ وہ پیریڈ آف ٹائم جو ایک فیک اسٹرانگ, میں کہوں گی کہ ہم اسٹرانگ نہیں تھے, ہم جو ایک پروجیکٹ کر رہے تھے کہ ہم اسٹرانگ ہیں, اس کی لانگ ٹرم کانسیکوینسز ہے. مطلب دا موسٹ کامن ریزن فار اللہ ہم سب کو بچا کے رکھے کینسر از دس لانگ ٹرم اسٹریس. آپ کوئی بھی بیماری لے لیں تو مجھے لگتا ہے کہ ایک عورتوں کو ہمیں ہماری جنریشن اسپیشلی ناؤ, آج کا پھر بھی جو نیو جنریشن آ رہا ہے, they know how to take care of themselves first. ہمیں چاہیے کہ ہمیں اپنے آپ کو پرائیورٹائز کریں, and because a healthy mother will take everybody together. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ عورتوں کو اپنے آپ کو, اپنی ہیلتھ, اپنی پریورٹیز کو مد نظر رکھتے ہوئے دوسروں کا خیال کرنا چاہیے, نہیں تو کسی کا فائدہ نہیں ہوگا اس میں. بالکل. اچھا, یہ تو ہم ایک تو وہ کرائسس ہوتا ہے جو آگے اور چلا گیا, کچھ کرائسس ہوتے ہیں جو لائف ٹائم کرائسس ہوتے ہیں, ان کے بارے میں پوچھنا چاہوں گی. جیسے بینگ ورکنگ ایز اے سوشل ورکر, میرے پاس صبح شام بہت سارے کیسز آتے رہتے ہیں, پر اب میں دیکھ رہی ہوں میجورٹی کیسز ایسے ہیں جس میں آدمی کام نہیں کر رہے, میکسیمم کیسز ایسے ہیں, اور وہ عورتیں ہی برڈن اٹھا رہی ہیں گھر کا. عورتوں کے ساتھ بچے سفر کر رہے ہیں, جوان لڑکے ہیں, بچیاں ہیں, وہ چھوٹی چھوٹی عمروں میں جاب. اور یہ صرف چھوٹی کلاس کی بات نہیں کر رہی, میں ہر کلاس کی بات کر رہی ہوں. یعنی آپ ڈیلی ویجز میں کمانے والے ان کی بات نہیں ہو رہی, آپ جس کلاس کی آپ بات کرو اس میں ایسا ہو رہا ہے. اور ہر دن میں بس ایسے کیس ہیں جس میں بچے بھی آج بھی, جیسے میں نے آپ نے دیکھا میں سوشل ورک ہمارا جو براڈ کاسٹ ہے اس میں نے کیس ڈالا ہوا ہے فیس کا, کہ بچے کی فیس کا, یونیورسٹی کی فیس. وہ بچہ یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے بیچارہ, وہ بچہ جاب بھی کر رہا ہے, اسٹل ہی از ناٹ ایبل ٹو گیو ہز فیس. وہ عجیب ٹراما سے گزر رہا ہے بچہ, کال کر کے مجھے کہتا ہے دیکھیں یہ ابا کام نہیں کرتے, اور ابا سالوں سے ایسا چل رہا ہے. تو ایسے کرائسس جو زندگی بھر کے کرائسس ہیں, اور ان آدمیوں سے جان بھی نہیں چھوٹتی ہے, ساتھ بھی رہ رہے ہیں. تو ایسی سچویشنز میں کیا کرے فیملی؟ ابھی آپ وہ ایک ڈرامہ اگر دیکھ رہی ہوں, کفیل ڈرامہ بھی بہت زیادہ وہ ہوا ہے, کفیل ڈرامہ جو چل رہا ہے بڑا ہائی لائٹ ہوا ہے, بہت اچھا چل رہا ہے. تو اس کو بھی ہم چاہیں گے, اور اس نے بہت, کیونکہ آج ہمارا اسی سے ریلیٹڈ ہی بات ہو رہی ہے بہت ساری. اگر آپ دیکھیں تو دیکھو سہولت نے کیا برڈن اٹھایا ہوا ہے, بچوں کا کیا شر ہوا ہے. تو یہ ایک مینٹل ٹراما اور یہ لائف ٹائم کرائسس, ان سب کو کیسے ٹیکل کیا جائے؟ آپ چھوٹے موٹے کرائسس کا تو بتا رہے ہیں, یہ لمبے کرائسس کا تو بتائیں, اس کا کیا کرنا ہے؟ جی آمنہ نہیں بتاؤں؟ بولی, یہ ڈاکٹر نازیہ بول رہے ہیں, یہ دونوں پہلے بول رہے ہیں. نہیں, میں ٹو اسٹارٹ آف یہ جو کرائسس, کیونکہ آپ جیسے بتا رہی, یہ تو آئی ایم شیور پہلے زمانے میں بھی ہوتا تھا ہوگا, مگر آپ دیکھیے دیر ہیز بین اے رائز ان دس. یہ تو یہ فیمینٹی کے نام پہ جو ہم نے تھوڑا سا اور اپنے اوپر برڈن ڈال دیا تھا عورتوں نے, وہاں پہ آدمیوں نے اپنے ہاتھ دیکھ دیے ہیں. مطلب میں یہی بولنا نہیں چاہ رہی تھی ایکچولی کہ وی ہیو براٹ نہیں, اٹ آن انفارچونیٹلی اٹس اے ریالٹی. انفارچونیٹلی مطلب جیسے گاڑی دو پہیوں سے چلنی ہے, مگر کچھ جہاں پہ ایزی وے آؤٹ ہو گیا, کچھ نے رکھ دیا, اینڈ اٹ ہیز بیکم اے کرونک. جیسے ہمیں بتا رہی ہیں کہ وہ تو سالوں سے چل رہا ہے, مطلب کچھ پہلے تو شروعات وہاں سے ہو گئی ہے. اینڈ اٹ از سو انفارچونیٹ کہ اس میں بچے, ان کا سیلف اسٹیم, عورت, ساری چیزیں ان کی اس میں وہ سب اس میں لوپ میں آ جاتی ہیں. ویل اگین آئی تھنک میں رکتی ہوں, مگر سپورٹ لینا پڑے گا, مطلب اوپن اپ ہونا پڑے گا, کیونکہ اکیلے تو ہینڈل نہیں ہوگا. میں یہاں پہ یہ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں کوئی بھی بندہ جو ہوتا ہے نا, اس کی سیلف ریسپیکٹ ہوتی ہے. Nobody at their will would just sit and like to eat and have their family earn for them. بہت کم اس کی پرسنٹیج ہوتی ہے آنیسٹلی. زیادہ تر مردوں کو یہی اچھا لگتا ہے کہ وی گو آؤٹ, وی ڈو دا وی بینگ دا بریڈ ارنر اینڈ اسٹف لائک دیٹ. مجھے آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کم آؤٹ اینڈ ساؤنڈ لائک کہ سارے مرد ایسے ہی ہیں اینڈ اور یہ بہت بڑا کوئی مسئلہ چل رہا ہے اس طرح سے. دیکھیں جو گلوبل اور فائنینشیل اور اکنامک اس وقت ورلڈ, آل اراؤنڈ دا ورلڈ جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے,
इसको हम डिनाई कर ही नहीं सकते. अब इस वक्त जो UAE, बहरीन, दिस दैट ब्ला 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 जो भी ये सारा कुछ हुआ है, उसमें कितने लोगों की जॉब्स जा रही हैं. एवरी अदर डे आई फाइंड आउट कि जी वो फलाने के हस्बैंड की जॉब खत्म होगी, फलाने के हस्बैंड की जॉब खत्म होगी. अब अगर उस सिनेरियो में वाइफ कैन डू समथिंग. अब आज मैं गई हुई थी अपने कुछ टेस्ट वगैरह करवाने के लिए, तो माय डॉक्टर वाज टेलिंग मी कि देयर वाज अ पर्सन हु वाज एक्चुअली वेरी हाई पोजीशन पे, उनको फायर कर दिया गया. And from the last 7 months he was unemployed, and her wife was doing the basic things जो आपको पता है यहाँ के जो होती हैं, रेंट सकामा blah blah blah. How? By being just like पाकिस्तान से कपड़े खरीद के लाई और सेल किए and stuff like that. 7 months के बाद he had got a consultancy की अच्छी खासी job along with a business offer. सो अब उस 7 महीने में अगर कोई खातून बहुत ज्यादा हाइपर हो जाती हैं और बहुत इम्पेशेंट हो जाती हैं और बस ये तो या बच्चे बहुत हो जाते हैं, तो दीज आर द टेस्ट. अगर इस फॉर्म में टेस्ट नहीं होगा तो किसी और फॉर्म में टेस्ट होगा. इट कैन बी टेकन पॉजिटिवली, इट कैन बी टेकन. जो लाइफ लॉन्ग स्ट्रेस जो आप कह रही हो ना फातिमा, मैं उसको कहूंगी वो ये स्ट्रेस नहीं है जो एक मर्द घर पे बैठा हुआ है. वो स्ट्रेस है जिस घर में एक स्पेशल नीड्स का बच्चा है जिसका कुछ नहीं किया जा सकता. एंड दे नो दे हैव ना वो उसको, I mean, like I have seen and I have personally know people who have these challenges, and that is something जो कि एक मुस्तकिल स्ट्रेस होता है पेरेंट्स के लिए भी, सिबलिंग्स के लिए भी. उन चीज़ों में मैं ज़रूर कहूँगी कि बस आप सिर्फ अल्लाह पे वो कर सकते हैं कि ओके अल्लाह, you put us in this test and you are the one and we just want reward for in return. These are the tests जिनको हम कहेंगे कि वो लॉन्ग टर्म टेस्ट हैं. किसी हस्बैंड का घर पे बैठ जाना फॉर अ कपल ऑफ मंथ्स, फॉर इवन अ कपल ऑफ इयर्स, देयर आर थिंग्स दैट नीड्स टू बी डन कि उसकी मोटिवेशन की जाए, देखा जाए कि वो क्यों बैठा हुआ है, ऐसा क्या उसके साथ हुआ, या व्हाई इज ही प्रेफरिंग दैट एंड व्हाट इज ही कैपेबल ऑफ डूइंग. अगर वो छोटी मोटी दुकान चला सकता है तो वही करने के लिए कोशिश कर ली जाए. मतलब वी हैव स्टार्टेड पुलिंग द फैमिलीज अपार्ट कि अच्छा ये तो ऐसा ही है, ये तो अब बोझ बन गया हुआ है एंड दिस एंड दैट. इफ यू कम ऑन द सेम प्लेट, ऑन द सेम पेज, सॉरी, तो मुझे लगता है कि ज्यादा सॉल्यूशंस हैं. चीजों को तोड़ देने में और अलग हो जाने में कि हाँ भाई इसने तो कुछ नहीं करना. वो आई रिमेंबर फातिमा एक बड़ा मजे का लफ्ज यूज करती थी, फातिमा या आइटम में से कोई कहता है वो सुकरात बुकरात बैठी हुई है, फटाफट जो कहते हैं, आई थिंक इरम यूजेस दैट अ लॉट, कि वो जब फातिमा ही कहती होती है कि वो बैठी हुई है जी मशवरे देने के लिए, हाय हाय तुम्हारे मियां ने तुम्हें पॉकेट मनी नहीं देता, बस ये अलग हो जाओ, ये हो जाओ, वो हो जाओ. सो वी नीड टू कम अप एज अ फैमिली, एज अ यूनिट. और उसमें फिर एक्सटेंडेड फैमिली का भी बड़ा रोल है जी. ऑनेस्टली बताऊं कि मैं कहती हूँ कि अगर आपकी देयर आर पीपल, आप अपनी मदर के पास जाएं, उनसे बातचीत करें, उनसे मशवरा लें, मदर से नहीं है ब्रदर से ले लें, अपने देवरों जेठ को यूज करें, अपनी नंदों को यूज करें. ऐसा नहीं होता कि पूरी दुनिया इज फुल ऑफ इवल. देयर आर पीपल, किसी से भी आपको अच्छी एडवाइस मिल सकती है, कोई भी है जो उनसे बात करे और उसकी बात उनके दिल में उतर सकती है. सो दिस इज फ्रॉम माय साइड. काफी हो गया मेरा ख्याल है, लेट समबडी एल्स. बहुत अच्छा, आप दोनों ने इनफैक्ट बहुत अच्छा मशवरा दिया है जी. इरम क्यों खामोश बैठी हमारी? आगे चलें या इस पर आप तो पहले ही हल बता दिया ना, किसी ने सुना ही नहीं. चले हम ऐसी सिचुएशन में देखा इरम का हल, किसने देखा इरम का हल? मैंने 2 दफा दिखाया, पता नहीं डॉक्टर नाजिया और फातिमा ने कैच किया कि नहीं, लेकिन खैर कोई बात नहीं. अच्छा, I know, I saw your expression. No, I agree with both of them. I agree with both of them. And then again, everybody comes from their experiences. Sometimes life is just hard, and people just don't get a chance. They don't catch a break, and this is true. Sometimes people don't catch a break. क्या ये लोग majority में हैं? नहीं. क्या ये लोग minority में हैं? हाँ. लेकिन अगर ये हमारे उसमें आ जाए, हमारी नज़र में आ जाए और फिर वो हमारी नज़र में रहें, तो ऐसा ही लगने लगता है कि जैसे ये हर जगह ये तकलीफ, ये परेशानी, ये prevalent है. लेकिन again, I'm not going to minimize. जिसकी तकलीफ है उसकी तकलीफ है. वो क्या करे? वो survive करने के लिए कुछ ना कुछ कर ही रहा है. I mean, there's no short answer for that. सही. ऐसी सिचुएशन में हम बच्चों के ऊपर आते हैं. आप बताइए कि what do children actually learn when they watch their parents handle a crisis? Is it okay for children to see their parents cry or feel scared? हाँ. I mean, absolutely okay. कुछ नहीं सीखते. I have seen kids जहाँ पे पेरेंट्स इतने कंपोज्ड हैं और बच्चों में एंजाइटी है.
आई हैव सीन जहाँ पे बच्चे पेरेंट्स बहुत जिसे कहते हैं ना एंग्शियस हैं और बच्चे ज्यादा स्ट्रांग निकल आते हैं. यस डेफिनेटली हमें अच्छा रोल मॉडल बनना चाहिए डेफिनेटली, बट लिटरली यकीन जाने के मैं कहती हूँ जीन्स का जितना इम्पोर्टेंट रोल है उससे ज्यादा यू आर बॉर्न विद सम ट्रेट्स दैट actually comes out and we can all pray basically. आप नहीं समझते कि जो मदर्स होती हैं मुसलसल जो अगर रो रही हैं शिकायत, तो ये बच्चों में नहीं आ जाता, बेटियों में नहीं आता? बच्चे उस माँ की इज्जत करते हैं. मैंने तो बच्चों में सॉरी कुछ बच्चों में यस आता है, क्योंकि जैसे आपने बताया यस फितरत जैसे कहते हैं कि या इट इज हाउ दे आर बोर्न, इनहेरेंट उनका तबीयत या फितरत होती है. मगर जहाँ ऐसे भी कुछ फैमिलीज है जहाँ वो पैटर्न बन जाता है, मतलब जो कंप्लेनिंग एटीट्यूड अप्रोच टू एनी प्रॉब्लम होता है कि कंप्लेन कर दो या उस पे नेगेटिवली जाओ. कुछ एरियाज है या कुछ सिचुएशंस में जो पेरेंट जैसे मॉडल करते हैं, जो अपना बिहेवियर बताते हैं, वो कुछ बच्चों को आता भी है. जैसा कोई इमरजेंसी प्रिपेयर्डनेस, जैसे अभी हम जैसे हालात थे, कुछ पेरेंट्स जो मतलब क्राइसिस में भी थोड़े से स्मार्टली एक्ट कर रहे हैं, कुछ तैयारी जैसे कुछ प्रिपेयर्ड है, लेट्स से एन इमरजेंसी बैक, वो बच्चे सीखते हैं मतलब ओवर पीरियड ऑफ टाइम इफ समथिंग हैपेंस दे नो कि हमें ये करना है वो करना है. तो मगर अगेन पेरेंट्स पे वो प्रेशर नहीं है कि हमेशा रहना चाहिए, मगर कुछ जगहों पे आप बच्चों को जरूर मुझे लगता है कि इन्फ्लुएंस कर सकते हो कि हाउ टू गो अबाउट अ सिचुएशन. The thing is, we assume कि हम जो भी कर रहे हैं हमारे बच्चों को हम सही लग रहे हैं. Not necessarily. I 100% agree with both of them. डॉक्टर नाज़िया की बात मैंने खुद अपने इर्द गिर्द वेरी क्लोजली देखा है कि कपल है और उस कपल को खुद नहीं पता कि वो बड़ा ही कंप्लेनिंग कपल है. मतलब उनको हर दुनिया के बंदे से शिकायत है. अब उनके बच्चों के साथ अगर मामला करो तो उनके बच्चों के साथ वो भी कंप्लेनर्स हैं. उन्होंने भी कभी सेल्फ रिफ्लेक्शन नहीं किया, ना ही उन्होंने कभी 2 मिनट के लिए रुक के सोचा कि हैं हम ये प्रॉब्लम खुद से भी सॉल्व कर सकते हैं या ये इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है इसको सॉल्व करना है. उनकी स्टार्ट ही री से शुरू होती है. सो दिस इज एब्सोल्युटली ट्रू. कुछ कपल्स हैं they are like यार and the father is saying something and the mother is like stopping and interjecting and saying नहीं ऐसे कर लेते हैं, and the children see that the parents argue a lot, right? So the children learn to keep quiet, keep it to themselves. अगर हमने इनसे बात की तो इनकी लड़ाई हो जाएगी, इनके पास जाने की जरूरत नहीं है, खुद से ही सॉल्व कर लेते हैं. They take on that responsibility for themselves because they want peace in the home. कुछ couples हैं वो माँ और बाप दोनों को देखते हैं कि वो लोग बहुत बाहर वालों का भी और घर वालों का भी, वो खानदान को भी एक साथ लेके चलते हैं और जी प्रॉब्लम सॉल्वर्स हैं. वो ये रोल अपना लेते हैं कि ठीक है हम भी प्रॉब्लम सॉल्वर्स हैं. Some children feel like, parents, you have set the bar so high, I'm expected to go so high, I cannot do this. Like I've heard girls tell their mothers, just because you suffered your entire life और तुमको तमगा तुम्हें लगता है कि तुम्हें मिल गया कि तुम दुनिया की सबसे अच्छी बीवी, बहू, औरत, बहन, माई, जो कुछ भी ताई, चाची, मामी थी, तो अब अगर मेरे साथ इस तरह से होगा तो मैं तो नहीं बर्दाश्त करूंगी. मैं तो घर आऊंगी, मैं तो बोलूंगी, मैं तो चीखूंगी, मैं नहीं चुप करके रहूंगी. And माँ तुमने क्या किया मेरे साथ? Why did you set up such a high bar? Everybody, they don't even know my name. They know I am this person's daughter. I hate it. I hate that. So I've seen all of these. That's the new trend. You're 100% right. मैं यहाँ पे add करना चाह रही हूँ if it's okay with Iram. Yes. This is exactly what is happening right now. Apart, मैं जो चीज एक ट्रेंड देख रही हूँ अभी रिसेंटली अपनी जितने भी, क्योंकि मेनली आई एम वर्किंग विद टीनेजर्स, इतने इस वक्त टीनेजर्स के इश्यूज चल रहे हैं और मैं उसमें एग्जैक्टली ये चीज देख रही हूँ. एक तो जेनेटिक आ रहा है ना कि अगर फॉर एग्जांपल अगर मदर के अंदर ओसीडी है या फादर के अंदर ओसीडी है तो बच्चों में आ रहा है. ठीक है, दैट इज समथिंग एक मेडिकली हम उसको या बायोलॉजिकली चीज कह सकते हैं कि हाँ वो भी क्लीन कर रही है क्योंकि माँ भी बहुत क्लीन कर रही है, या वो भी बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइज कर रही है क्योंकि वो लोग ये समझ रहे हैं कि जी वो ऑर्गेनाइज इसलिए कर रही है क्योंकि उसने माँ को ऑर्गेनाइज करते देखा. नो, इट इज समथिंग जेनेटिक इन देम. लेकिन अगर बाय नेचर आप देखें तो किड्स ऑफ दिस जनरेशन दे आर एक्चुअली रिबेलिंग. मेरी अपनी पर्सनली एक क्लाइंट है एंड दे आर फ्रॉम पाकिस्तान, और वो औरत सारी जिंदगी अब्यूसिव रिलेशनशिप में रही सिर्फ इस वजह से कि मेरे बच्चे अच्छा खा सकें, अच्छा पढ़ सकें. द मोमेंट उसके बच्चे थोड़े से ऊंचे हुए हैं, लाइक दे हैव क्रॉस्ड, दे आर इन देयर लेट टीन्स, उन्होंने कहा हमने तो नहीं कहा था आपको बर्दाश्त करें. And the first thing they come up with, कि once we leave this house, we are not coming back to this toxic house.
this is something جو جسے کہتے ہیں نا this is a no go zone. ہم یہ نہیں برداشت کریں گے, یا آپ نے برداشت کیا تو آپ نے غلط برداشت کیا, آپ نے ظلم کا ساتھ دیا. یہ تو بہت اسمارٹ جنریشن ہے جو اس وقت آ رہی ہے. honestly speaking, they are not following their parents blindly. The most common dialogue is, I can't wait to get out of this house. واللہ teenagers, seriously. بالکل بالکل. وہ یہ امپورٹنٹ ہے نا کہ آج کل جب ہم جو بھی سالو کر رہے ہیں, آئی تھنک وی ہیو ٹو, اگر ہمارے اطراف اپنے خود کے ٹین ایجرز ہو, یو ہیو ٹو گیو دم وائس. کیونکہ آپ بلائنڈلی ہمارا چیز یو کی ناٹ پش اٹ آن دیم, وہ ایکسپٹ نہیں کرنے والے ہیں. دے ہیو لاجک, دے نیڈ ریزننگ, اینڈ سم ٹائمز ہمیں شاید اپنا بار فیئر بھی رکھنا ہے, ناٹ جسٹ ہائی کرنے کی کوشش کرنے کی ضروری نہیں ہے کہ از اٹ ریئل, از اٹ پاسبل, آئی وی سیٹنگ دا رائٹ ایگزامپل بچوں کے لیے بھی. کیونکہ آپ جیسے بتا رہی ہے, جی ہاں بالکل یہ کافی ہو رہا ہے کہ بچے دے ڈونٹ وانٹ ٹو کم بیک, دے آر ڈن, بس برداشت کر رہے ہیں کہ ہم نکلیں, اینڈ دے ڈونٹ اپروو دا مدرز بہیویئر. انہیں بالکل صحیح نہیں لگ رہا ہے کہ آپ نے کیوں کیا ہے برداشت, یہ تو بالکل کرنا نہیں چاہیے تھا. اینڈ وہ تو شاید اور شدت سے چاہ رہے کہ وہ اپنی زندگی میں نہ کرے. I am scared کہ وہ بچے جا کر اپنا نقصان نہ کر لے, you know that because they have that بہت ریونج ہے ان کو کہ مجھے نہیں کرنا ہے. And one of the category of clients that I think all of us are getting is women who are a few more years older than us, جن کے بچے پڑھ لکھ گئے ہوئے ہیں اور شاید شادیاں بھی کر لی ہیں یا دوسرے ملکوں میں پڑھنے چلے گئے ہیں, اور اب وہ کہہ رہی ہیں اب میں کیا کروں, میں اس آدمی کے ساتھ میں نے اپنی ساری زندگی برباد کی ان لوگوں کے لیے کی, نہ وہ میری شکل دیکھنا چاہتے ہیں نہ میں اس کی شکل دیکھنا چاہتی ہوں, میں کیا کروں, میں کدھر سے شروع کروں. That's so unfortunate. I know which class you're talking about. 100%. اس میں دو طرح کے سینیریو جو ہیں وہ مجھے نظر آ رہے ہیں. ایک تو یہ ہے, تو ایک تو بچے یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس میں ٹاکسک ہاؤس میں واپس نہیں آنا ہے جب وہ اپنے ٹینس کراس کر لیتے. پر دوسرا جو ہے وہ کیٹیگری وہ اس طرح کی ہے جو بچے دیکھ رہے ہیں آدمی کرائسس ہے, گھر میں آتا ہے, وہ اپنا کرائسس کس طرح سے ختم کرتا ہے, سیدھا آ کے مارنا دھاڑنا شروع کر دیتا ہے, اپنا غصہ نکالنا شروع کر دیتا ہے. تو وہ جو جنریشن نکلتی ہے جو وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم نے واپس نہیں آنا, وہ اس چیز کو فالو کرتے ہیں کہ بھائی اگر آپ کو کرائسس آ گیا ہے, اگر آپ غصے ہیں, آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, تو آپ نے گھر میں جتنی عورتیں ہیں یا بچے ان سب کو مار دھاڑ کے ان کا آپ نے قیمہ بنانا ہے. اس پر آپ کیا کہتی ہیں؟ دیکھیے یہی ہے نا, یہ جو سائیکل ہے, کسی کو سائیکل بریکر بننا ضروری ہے. کہ جیسے یہ پیٹرنز دیکھ رہے ہیں بچے, اور اب وہی ہے کہ اف دے گیٹ دا رائٹ گائیڈنس کی انہیں کچھ صحیح ملے, کیونکہ وہ تو جو دیکھ رہے ہیں وہ سیکھیں گے. اگین وہی ہے نا, اس میں دو چیزیں ہوں گی کہ کچھ بچے اسے سیکھیں گے کہ مجھے یہ نہیں کرنا ہے, اور کچھ بائی ڈیفالٹ دے ول فال ان دیٹ پیٹرن. اگر ان کے اطراف ہیلپ ہے, وہ اگر آپ کو ہیل کرنا چاہ رہے ہیں تو بے شک انہیں لینی چاہیے. اور اگر مدرس کو بھی ہے کہ وہ بچوں کو پروٹیکٹ کر سکے, سمجھا سکے کہ دس از ناٹ ہاؤ دا بہیویئر ہیز ٹو گو آن, اینڈ دس از ناٹ ہاؤ کوئی سچویشن ڈیل کرنی چاہیے, تو بہت اچھا ہے. نہیں تو یا کچھ جگہوں پہ یہ پیٹرن کنٹینیو ہوتا ہے اور وہ سائیکل پھر بریک ہی نہیں ہوتا ہے. وہی ہے کہ ڈپینڈنگ آن دا سچویشن, حالات زندگی میں آگے جا کے وہ پھر وہ سائیکل بریک کرنے کی کوشش کرتے ہیں, نہیں تو پھر انفارچونیٹلی کچھ جگہوں پہ یہی چلتے آتا ہے پھر. بہت شکریہ جی. ارم یہاں بتائیں, ہم لوگ ایموشنل کنیکشن کی بات کرتے ہیں ڈیورنگ کرائسس, وائی ڈز ایموشنل ڈسٹینس آفن انکریزز ود ان فیملیز. ہم اس کنیکشن کو کیسے, بانڈنگ کو کیسے ہم جو ہے وہ اچھا بنا سکتے ہیں؟ یار اگر میں اس کو سمپل ایگزامپل دوں, اگر مجھے مائگرین ہے, ٹھیک ہے, اگر مجھے مائگرین ہے لیکن مجھے پتا ہے کہ جی میں نے کسی سے ہنس کے بات کرنی, تو اس وقت تو مجھے کس کو فٹے منہ کہنے کا دل نہیں کر رہا. The emotional crisis is a constant migraine. And then on top of that, being a mother and being a wife, you have to be joining the family together. May Allah have mercy on that woman. ٹھیک ہو گیا. تو یار there is no easy way to say it. یا تم کرو گے یا تم نہیں کرو گے. یا you will recoil depending on that day of energy and that day of your low and high of iman. And the other day you will like, اگر آپ کبھی بچوں کی اسٹوری سنیں, ان بچوں کی جن کی مامس جو تھیں وہ ٹرومیٹک ایونٹ سے گزری ہوئی ہیں. میں یہ جب اتنی کتابیں پڑھتے ہیں, بکس پڑھتے ہیں, سائیکالوجسٹ, سائیکو تھراپسٹ, ان لوگوں کو سنتے ہیں ہم, یا پوڈ کاسٹ وغیرہ سنتے ہیں, what is the major theme؟ وہ کہتے ہیں موویز دیکھ لو,
क्या बताती हैं? वो बताती हैं कि जो हीरो हीरोइन में बताता है कि मेरी माँ वाज लाइक सनशाइन, सम डेज शी वाज सनशाइन, शी वाज देयर। हमारे घर में खाने को कुछ नहीं होता था, वो सिरप पिला के हमें हमारा पूरा पेट पाल लेती थी। शी वाज फैंटास्टिक, शी यूज्ड टू टेक अस टू गार्डन। उसने नहीं कभी गौर किया तुम्हारे कपड़े मैचिंग हैं, सॉक्स मैचिंग है। शी वाज फैंटास्टिक एंड सम डेज शी वुड नॉट गेट आउट ऑफ द बेड, she would not be able to get out of the bed. अच्छा, अब वापस मैं I think I've drained from my question. दोबारा से मुझसे क्वेश्चन पूछो ताकि मैं रीडायरेक्ट कर सकूं अपने आप को। जी, मेरा सवाल आपसे ये था कि ऐसे वक्त में आप किस तरह से एक एज फैमिली कैसे कनेक्टेड रह सकते हैं बच्चों के साथ? Again, if you have a supportive spouse, alhamdulillah for you. And majority, चलो मैं कहती हूँ majority पढ़े लिखे लड़का लड़की, Gen Zers की और young millennials की बात कर लेते हैं, ठीक है? मैं अपनी जनरेशन को तो छोड़ दो, मैं उससे बात नहीं करती हूँ। It is okay, हो गया जो होना था। तो ये जो younger हैं couples या जो अब थोड़े से ज्यादा माइंडफुल कपल्स हैं, वो एक दूसरे को स्पेस देते हैं, वो एक दूसरे का कर लेते हैं लिहाज, वो एक दूसरे को कहते हैं, वो डिफिकल्ट कॉन्वर्सेशंस होल्ड करने के काबिल हैं, चाहे वो पाकिस्तान में, चाहे वो इंडिया में, चाहे वो यूएई में, सऊदी में, कहीं पे भी हैं। ये सोशल मीडिया ने इतनी अवेयरनेस दे दी हुई है। the most least आप क्या कर सकते हो, tell your spouse I am present with you. मुझे शायद तुम्हारी पूरी बात नहीं समझ आ रही, शायद तुम्हारे सारे खललिया मललिया मैं ठीक नहीं कर सकती या कर सकता, I am here right here beside you. इतना भी बहुत होता है। और जब बच्चे ये भी देख लेते हैं ना कि माँ और बाप एक दूसरे से छुपते नहीं फिर रहे दूसरे कमरों में और अपने फोनों में, that in itself is such a big statement that we are together as a family. This is, we are going to get through this. मेरा तो ये ऑब्जर्वेशन है, बाकी आप लोग बोलो। वही है ना, रिस्पेक्ट द पर्सन, सबका अपना तरीका है, एंड एक्सेप्टेंस। मुझे लगता है रिस्पेक्टिंग ईच अदर एंड एक्सेप्टिंग जिस तरीके से वो हैंडल कर रहे हैं, दैट्स हाउ वो सिचुएशन से कनेक्टेड रहेंगे। बस मुझे ये लगता है कि द की फैक्टर इज कम्युनिकेशन। आप जैसे इरम ने अभी मेंशन किया ना कि एज लॉन्ग एज ओके आई एम हियर, वो वाला एक कम्युनिकेशन, वो एक अंडरस्टैंडिंग। इवन विद द किड्स, just tell them, okay, you know, dad had a bad day in the office, dad has lost his job, or etc, anything like that. You can just tell that, yes baby, there are going to be good days and there are going to be good bad days. It has got nothing to do with you. आप अपने आप को मत किसी चीज में भी रिस्पॉन्सिबल समझे। आपके दिमाग में जितने क्वेश्चंस आ रहे हैं, आप आके हमसे खुद डायरेक्टली पूछो। अपने अंदर ओवर थिंक करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। वी आर हियर टू आंसर यू। मैं आंसर नहीं कर सकूंगी तो डैड विल आंसर यू, डैड नहीं कर सकेंगे तो कम बैक टू मी। यू नो, वी ऑल हैव गुड डेज एंड बैड डेज। जैसे आपका स्कूल में अच्छा दिन भी होता है, किसी दिन बुरा दिन भी होता है, किसी दिन आपकी फ्रेंड आपको आपके बजाय किसी और को लिफ्ट करा रही होती है, तो आप यू आर हैविंग अ बैड डे। बिल्कुल उसी तरह से अगर डैड हैज अ नार्सिसिस्ट बॉस और उनका अच्छा डे नहीं गुजरा है, तो हो सकता है वो वापस ग्रम्पी आए। बट यू डोंट हैव टू टेक इट एवरीथिंग ऑन यू कि आई मे बी द रीजन, या ओवर थिंकिंग कि पता नहीं क्या हो रहा है घर में एंड दिस एंड दैट। और वो जो एक वॉइड, एक जो गैप फिल बन रहा है ना, उसको वी कैन ऑलवेज ब्रिज इट विद कम्युनिकेशन। एंड देन देयर शुड बी, बात तो मैं हर पेरेंट को हाथ जोड़ जोड़ के कहती हूँ कि खुदा के लिए बेशक once a week करें, twice a week करें, वॉट एवर यू कैन डू, एक फैमिली टाइम जरूर करें। बेशक उसमें सब अपने अपने कमरों से निकल कर अपने फोन साइड पे रख के कोई मूवी वॉच कर लें, कोई गेम खेल लें, कोई डिस्कशन कर लें, वॉट एवर इट इज। एक दिन सिर्फ, be it over the weekend, be it a weekday, but that is the communication is the key basically. That will bridge all the gaps. And that's very important. It's very important. Absolutely. बिल्कुल बिल्कुल आपसे एग्री करते हैं। जी नाजिया, आप मुझे बताइए कि why do parents often blame themselves during difficult times even things are beyond their control? So यही है ना कि जो हम अपने पे जो एक प्रेशर डालते हैं कि यू हैव टू पोज एज द परफेक्ट पेरेंट एंड हैव एवरीथिंग अंडर कंट्रोल, कि मुझे बस यही करना है। यही है कि पहले आपको सब एक्सेप्ट करना है कि हर चीज की देयर आर लिमिटेशंस, और हम कुछ चीजें हमारे बियॉन्ड है। वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि हर इंसान हर सिचुएशन में एक्सेप्ट करे कि कुछ चीजें इज आउट ऑफ कंट्रोल। ऑफ कोर्स अल्लाह के साथ, अल्लाह की मेहरबानी से, हमें अल्लाह फेथ से ही हम आगे बढ़ेंगे, मगर कुछ चीजें हैं जो उसका कोई जवाब होता नहीं है। तो ये प्रेशर हमें पहले अपने से निकालना है कि यू डोंट हैव टू प्रोजेक्ट योरसेल्फ एज अ परफेक्ट पेरेंट कि मैं सब कर लूंगा। हम बिल्कुल बेशक गलती करने वाले हैं, हम गिरने वाले हैं, फिर उठने वाले हैं, फिर सुधरने वाले हैं। एंड जस्ट बीइंग देयर, जैसे पेरेंट दोनों कपल होता है कि कोई एक गलती करे तो दूसरा उसे उठा दे। एंड ये इंपॉर्टेंट है कि हम, मतलब जैसे फाइनेंशियल क्राइसिस होता है, हम बंदे कोई इन्वेस्ट करता है कहीं एंड समटाइम्स इट फेल्स,
नो वन नोज कि क्यों हुआ क्या हुआ है, तो कोई जान कर नहीं करता है, यू नो. थोड़ा सा फॉरगिविंग रह जाए कोई गलती जब होती है, एंड आपको बस साथ देना है, रिस्पेक्ट करना है कि चलो द इंटेंशन वाज गुड, एंड वो जो प्रेशर है ना कि परफेक्ट एवरीथिंग इन कंट्रोल, वो हमें अपने आप से निकालनी है कि नो यू कांट कंट्रोल एवरीथिंग, कुछ सिचुएशन आर बियॉन्ड अस. तो वहीं आधा मसला हल हो जाता है कि हमारी बॉडी भी रिलैक्स हो जाएगी, हमारा भी प्रेशर्स एंड लेवल्स कम होंगे कि ठीक है, टेक इट एज इट कम, यू नो, जैसे बाइट साइज कहते हैं, वैसे बस छोटे छोटे से जो सिचुएशन को आप करते जा सकते हैं कर ले. हम लॉन्ग टर्म प्लानिंग तो आजकल कर भी नहीं सकते. सही कह रही, बिल्कुल सही कह रही. कुछ आप इनपुट डालना चाहती हैं आमना अपना? नहीं, Dr. Nazia has done a good job here. Thank you. जज़ाकल्लाह खैर. जी इरम, आप रेजिलियंस की बहुत ज़्यादा बात करती हैं, आपके जो मैं टॉक्स भी जो सुनती हूँ उसमें इस चैप्टर पे आपने काफ़ी बात की हुई. तो मैं चाहूँगी इस सवाल का जवाब भी आप ही दें कि व्हाट हेल्प्स फैमिलीज कम आउट ऑफ क्राइसिस स्ट्रॉन्गर रादर देन मोर डिस्कनेक्टेड. क्वेश्चन ये है कि फैमिलीज कैसे स्ट्रॉन्गर निकलती हैं क्राइसिस में से, या कैसे निकाला जा सकता है फैमिलीज को? जी, किस तरह से निकाला जाता है? व्हाट Again, इज depends on the parents. उनका ईमान क्या है, उनका लाइफ के बारे में आउटलुक क्या है. देखिए, मैं अगर सिर्फ अपनी एग्जांपल दूं तो there are days where my outlook on life is not very bright, and my husband might have a better outlook, and there are days where he is very quiet and inward, and I'm like, you know what, I'm here, I'm cheerful, I'm bubbly, I'm like, it's okay, it will go on. And there are some days when we both are quiet and our children can pick it up on it, and they are like, you know what, hum kuch karte hain. Now again, this happens only when somebody knows and trusts each other in the family. The adults trust the children trust the adults. They have a bonding, they have a safe environment. ये वहां पर होता है. ये वहां पे नहीं हो सकता जहां पे बच्चों ने अर्ली ऑन पेरेंट रोल ले लिया हुआ है. ये वहां पे नहीं हो सकता जहां पे एक पेरेंट हमेशा ज्यादा वॉलेटाइल रहा हुआ है. ये वहां पे नहीं हो सकता जहां पे एक पेरेंट जो है वो इमोशनली एब्सेंट रहा हुआ है या फाइनेंशियली फिजिकली एब्सेंट रहा हुआ है. सो इट ऑल कम्स डाउन टू कि आप, अच्छा मैं यहाँ पे ये भी कहूँगी, हर इंसान की जिंदगी के उतार चढ़ाव मुख्तलिफ पॉइंट्स पे मुख्तलिफ. कुछ लोगों को अर्ली ऑन अपनी लाइफ में इतना मौका मिल जाता है, इतने चांसेस मिल जाते हैं कि वो अपनी बच्चों को छोटे होते हुए बहुत अच्छे कनेक्ट कर लें. कुछ लोगों को वो मिल जाता है, फिर बाद में अडल्टहुड में आके बहुत सारे डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, बट दे कैन कम बैक टू इट. दे हैव सम पॉइंट टू कम बैक टू. सम पीपल वो शुरू में नहीं कनेक्ट हो पाते हैं, लेकिन मिडल में दे वर्क टुवर्ड्स कनेक्टिंग ईच अदर. ठीक है, तो रेजिलियंस का मतलब ही ये है कि जिस वक्त समझ आ गई है ना कि कुछ करना है तो फिर कुछ कर दो. ये मत सोचो कि मौका नहीं मिला. आमना कुछ कहना चाहिए? आमना बोले. मैं एक चीज यहाँ पे ऐड करना चाह रही हूँ. मुझे ऐसे लगता है जैसे दिस इज द टाइम वेयर वी नीड टू रीडिफाइन द फैमिलीज. हाँ, बिल्कुल, एब्सोल्युटली यू राइट दैट यू नो देयर आर गुड डेज एंड बैड डेज. किसी दिन यू नो डैड इज डाउन और किसी दिन दोनों भी हो सकते हैं, तो बच्चे पिकअप करें. बट मुझे लगता है कि इस पिक्चर को भी हमें ब्रॉडर करने की जरूरत है. मुझे डॉक्टर इसरार की एक बात याद आती है कि वो कहते हैं कि हमारे फैमिली सिस्टम को ना बकायदा इंटेंशनली तोड़ा गया है. बकायदा इट इज इंटेंशनली ब्रोकन. अब जैसे आई पर्सनली रिमेंबर माई टाइम्स, मुझे we were so connected and still we are so connected to our tayas, and you know my father passed away in a very early stage. मैं आज भी I go back to my taya for my problems. अल्लाह ताला उनको सेहत जिंदगी दे. And honestly the family unit is so important. अब वो वाली चीज ठीक है, फाइन, आई अंडरस्टैंड कि जी अब एक भाई एक जगह पे है, दूसरा दूसरी कंट्री में है, तीसरा बहनें कहीं और हैं, दिस एंड दैट डिवाइड हो गया है. बट उसके साथ साथ हमारी कनेक्टिविटी बहुत बहुत बेहतर हो चुकी हुई है. कम्युनिकेशन, वाईफाई, दिस एंड दैट, ये वो फैमिली यूनिट को रीडिफाइन करने की जरूरत है कि अगर एवरीबडी इज डाउन, the kids should have that confidence, pick up the call and call somebody in the family and tell them that this is happening in my house. We are all suffering. We are in a stressful condition, in a situation. Somebody there should be something like that कि कोई एक, जिसे कहते हैं ना, एक stronger बॉन्डिंग होनी चाहिए. इस वक्त तो मतलब वो हाल हो चुका है कि जब मैं सुनती हूँ लोगों का तो मुझे एक मिनट के लिए वो भी, जिसे कहते हैं ना कि यू नो आई फील बैड in a way that the kids are not, the next generation is not even connected to their cousins के वो तो जी वो फलाने जो वो वहां रहते हैं, फलाने वहां रहते हैं. I actually gave task to one of my clients and I told her that beta, call your khala, call your dadi, call somebody in the house. You know, you need to talk to somebody because your parents are very overwhelmed right now.
but she's like, I haven't talked to them for ages, I don't know how to do that. So I felt bad that ये family system को जो एक break कर दिया गया है, we I think we need to redefine the family systems. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली एक चीज बताऊंगी बोलना चाहूंगी मैं इसमें जो रेजिलियंस की बात कर रहे हैं हम, मुझे लगता है कि द एबिलिटी हमने जो डिफाइन कर लिया ना, कोई क्राइसिस से हम अगर फतह करके निकले तो ही हम कामयाब है, ये हमें भी छोड़ना चाहिए. इट्स ओके समटाइम्स आप जैसे यहाँ पे हम देख रहे हैं गर्ल्स में आपने जॉब ट्राई की अगर नहीं मिली किसी वजह से आपको वापस जाना पड़ा तो इट्स ओके, यू कैन स्टार्ट अ फ्रेश. यू द एबिलिटी जो कहते हैं ना टू बाउंस बैक एज अ टीम एज अ यूनिट फैमिली, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. एंड कुछ फैमिलीज कर पाती हैं ये जहाँ पे कम्युनिकेशन है, सपोर्ट सिस्टम अच्छा होता है. कि मुझे लगता है कि ये जो डेफिनेशन हम समझते हैं कि क्राइसिस से फतह करके निकलना है, जरूरी नहीं है. क्राइसिस से सेल थ्रू करना भी इट्स ओके. ये दिमाग में भी हमें बच्चों के भी डालना चाहिए कि मुश्किल वक्त से गुजरना, सर्वाइविंग इज ऑल्सो ओके एट टाइम्स. जरूरी नहीं है आपको हमेशा यू कम आउट एज अ विनर आउट ऑफ इट. I mean, you won't get. आप basically ये कह रहे हो, the result is not based on your idea and attitude. This is now what I needed, and if I've gotten this, then this is resilience. If I did not get this, then I'm a failure. Absolutely true. And to what Amna is saying, the adults have failed at making that connection. That is another point. I mean, like, come on. हम इसी दुनिया का हिस्सा हैं. कौन से दो भाई, और स्पेशली अगर उनकी बीवियों की आपस में नहीं बनकर आती है, या कौन सी दो बहनें और उनके मामों के साथ उनकी नहीं बनकर आ रही है, या दादियां और बहुओं की आपस में नहीं बनकर आ रही है, तो वो बच्चों ने सीखा ही क्या है? These people are unsafe for me. And may Allah have mercy on those good people who say, okay, कोई बात नहीं, मेरे साथ unsafe थे, बच्चे तो इन्हीं का खून है, कोई बात नहीं है, ठीक है. But those people have not emotionally matured. And they use this opportunity of picking the child, their vulnerability, and using it against the adults. I mean, I've seen that more happen than the good happen. I'm not saying good is not present. Yes, good is present. But comparatively, the idea also, again, this is, again, इसको आप resilience भी कह सकते हो. इसको आप कह सकते हो, अगर मैं पहल नहीं करूंगा तो फिर तो मैं सारी जिंदगी यही सोचता रह जाऊंगा कि भाई कोई भी नहीं है अच्छा, तो पहल शायद मुझे ही करनी चाहिए, शायद sacrifice बड़ा मुझे को देना चाहिए कि you open your doors, you open your heart to other people. But then beware and teach us ourselves first and our children also that yes, in that vulnerability we will get hurt, and be resilient about it. कोई बात नहीं, it's okay. That result जो exactly जो अमना ने कहा वो भी करो, और फिर जो डॉक्टर नाज़िया कह रही है वो भी करो. Yes, prepare भी करो उनको. Exactly, बिल्कुल, absolutely. जज़ाकल्लाह खैर. वैसे तो ये टॉपिक है कि it can go long and long for hours and hours and days. हमारे टाइम की शॉर्टेज की वजह से हम इसको रैप अप करेंगे. आखिर में बस मैं ये कहना चाहूंगी, आप तीनों से पूछना चाहूंगी कि हर चीज का एक फायदा भी होता है और नुकसान भी होता है. आप ये बताएं क्राइसिस का सबसे ज्यादा फायदा क्या होता है? किसी भी जिंदगी में जब कोई क्राइसिस आ जाता है, इसका फायदा क्या होता है? ईमान वाले हो तो ईमान बेहतर हो जाता है, ईमान वाले नहीं हो तो शायद ईमान मिल जाता है, और ईमान वाले नहीं हो तो, और बिल्कुल ही ना मिले तो फिर आप may Allah have mercy on you. लेकिन फायदा मैंने तो ओवरऑल ये देखा है कि अल्लाह ने ना जिस बंदे को खींच के अपनी तरफ लेकर आना ना, उसको क्राइसिस ही लेकर आता है. वरना ये जो हम ठीक ठाक रहते हैं ना, हम अक्सर दूर ही रहते हैं, करीब नहीं आते हैं. बहुत स्ट्रांग बात की आपने, बहुत अच्छी बात. जी आमना, आप और नाजिया अपना भी इनपुट मैं चाहूंगी इससे पहले कि हम इसको खत्म करें. जी एक्सपेक्ट क्या है क्राइसिस? गो अहेड. Okay, I think a positive, as Iram said, मुझे लगता है कि इसमें कुछ आपके लोग भी खुल के सामने आ जाते हैं, कौन आपका है और कौन आपका नहीं है. Definitely, you get stronger in your faith. That goes without saying, and mashallah Iram has described it very nicely, so I will not linger on that. But मुझे लगता है कि आपको बहुत सारे लोगों की भी पहचान हो जाती है कि जैसे वो है ना, जो हमने कहा ना कि बच्चों को भी पता चल जाएगा कि कौन आपका मुश्किल में है साथ खड़ा हुआ, और कौन आपकी मुश्किल में से मैनिपुलेशन कर रहा है या फायदा उठा रहा है, या having a morbid pleasure out of it, as a matter of fact. So that is what crisis छांटी हो जाती है, छलनी लेके ना. जी राजिया. जी मैं मुझे लगता है कि एज अ फैमिली यूनिट समटाइम्स वी कैन गेट क्लोजर. हम एक दूसरे पे रिलाई करना सीखेंगे. एंड ईमान एज राइटफुली सेड,
ایمان کا بہت بڑا رول ہے ٹو سیل تھرو ایز ویل, کیونکہ ہوپ یا پازیٹیوٹی, چاہے کوئی بیماری ہو یا کوئی بھی سچویشن ہو, دیٹ از واٹ ول کیپ اس. بولتے نا ہمارا جھنڈا اپ فرنٹ جب تک ہی رہے گا جب آپ کا ایمان ہے آپ کے پاس, کیونکہ امید ہوگی. سو یس ایمان. اینڈ بہت جیسے میں تو سب سے اگری کروں گی, یس یو گیٹ اے ریالٹی چیک کہ برے وقت میں دوست کون ہے آپ کا, بس نیم سے کون ہے ہوتے ہیں. اینڈ یس ہم خود بھی یہ سیکھتے ہیں کہ ہم یہ ہینڈل کر سکتے ہیں جو ہمیں کبھی پتا نہیں ہوتا ہے. تو آفٹر دا کرائسس یو نو سم ٹائمز یو کم آؤٹ ایز اے ونر کہ ہم نے یہ بھی کر لیا ہے. ہم جب یہ اس چیز سے گزر سکتے ہیں تو ہم انشاءاللہ آگے, مطلب یو نو وی یو کم آؤٹ ٹف. کبھی ہوتا ہے کہ شاید بریک ڈاؤن ہوا ہوگا مگر دین آپ یو ول کم آؤٹ ایز اے ونر. تو وہ ہمارے لیے بھی ایک بہت ایک بوسٹ ہوگا, وہ بوسٹ ہوتا ہے کہ ہم وہ سچویشن سے جب نکلتے ہیں انشاءاللہ. کرائسس آپ کو سیلف ریفلیکشن پہ مجبور کر دیتا ہے بالکل کہ آپ کو آپ کا اپنا آپ بھی پتہ چل جاتا ہے. کوئی غلط اسی فہمی پوائنٹ غلط نہیں ہو تو کتنے پانی میں. بالکل اسی پوائنٹ کی طرف میں بھی آ رہی تھی. جیسے ابھی جو گلوبل کرائسس آیا تھا کرونا کا, اس میں ایسے ایسے لوگ باہر آئے اور ہمیں خود, میں نے اتنی ساری چیزیں کرونا کے بعد جو ہے وہ اسٹارٹ کی, یقین مانے پتہ ہی نہیں تھا مجھے بھی کہ یار میں یہ بھی کر سکتی ہوں. انفیکٹ شاید ہم نے ٹاک شو بھی کرونا کے بعد ہی اسٹارٹ کیا تھا, کہ ہمیں یہ بھی نہیں بالکل. پتا یہ آن لائن کلاسز کا بھی تو شاید کرونا کی بلیسنگ ہے. یہ ہاں بالکل. اتنے سارے ٹیلنٹس جو گھر بیٹھے ہوئے ہم کام کر سکتے ہیں, ہمیں نہیں پتا تھا. یہ کرونا نے, اس کرائسس نے, جس نے ہم لوگوں کو بہت مجبور بھی کیا تھا, ہمارے پیروں کو پکڑ کے زنجیروں سے گھر میں بھی بٹھا دیا تھا, مگر اس کا بہت بڑا فائدہ کمپنیز کو ہوا, بزنس کو ہوا. کافی سارے لوگ آن لائن چلے گئے, بہت سارے لوگ اتنے آرٹسٹ باہر آئے, ایسے ایسے سائیکیٹرسٹ باہر آ گئے, ایسے ایسے یعنی بہت پروفیشنلز باہر آ گئے. تو ہر ایک کا ایک فائدہ نقصان ہر چیز کا ہے, اور آپ سب نے بھی جو فائدے بتائے کرائسس کے, میں ان سب سے بالکل ایگری کرتی ہوں. آج کا ٹاک شو مجھے بہت مزہ آیا آپ سب کے ساتھ. انشاءاللہ تعالیٰ ہم ایسے ہی پروڈکٹیو پروگرامز کے ساتھ دوبارہ بھی آتے رہیں گے اور لوگوں کی جان کو کھاتے رہیں گے. جب تک کسی ایک کو بھی ہم چینج نہیں کر لیں گے ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. جو لوگ بھی سیدات گلوبل ٹاک شو کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اور ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہمارے پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں, وہ مجھے فالو کریں. فیس بک میں, انسٹاگرام میں, ٹک ٹاک میں, جہاں جہاں دیکھیں. کوئی ایسا ایپ رہ نہیں گیا جہاں میں اس وقت موجود نہیں ہوں. اور آپ لوگ بھی اپنے ہینڈلرز بتا دیں اس سے پہلے کہ ہم لوگ اس کو کلوز کریں. جی آمنہ, اپنا نام بتائیں, اپنا ہینڈل کا انسٹاگرام. ہیلنگ ہب کے نام سے ہے, بٹ I have no time to work on it, تو میں آمنہ معین کے نام سے ہی I'm good with this. آمنہ معین, آمناز ہیلنگ ہب کے نام سے ان کو فالو کریں. نازیہ آپ کو؟ جی میرا بھی ڈاکٹر مائنڈ کوچ ہے, مگر ایز ہم نے جیسے بتایا کہ میرا بھی کرنٹلی ریوائر ریچارج پیر ہی آئی ایم فنکشنل, تو یا دیٹ از مائی انسٹاگرام ہینڈل. جی ریوائر ریچارج سے آپ نازیہ, ڈاکٹر نازیہ کو فالو کریں. اینڈ جی ارم کو؟ ارم بن صفیہ لائف کوچ, جیسے میرا وہ نام لکھا ہوا ہے, سیم انسٹاگرام, یوٹیوب. ارم بن صفیہ لائف کوچ کے نام سے, یہ بھی ہر جگہ موجود ہے. ہم لوگوں نے زندگیاں لوگوں کی حرام کی ہوئی ہیں. جزاک اللہ خیر, السلام علیکم. دوبارہ ہم لوگ انشاءاللہ. Thank you so much. It was Nice lovely meeting meeting you you all. all. It was lovely meeting you. Same here. Assalamu alaikum. Thank you. Assalamu alaikum.